ख़वातीन और हज़रात, लाउड स्पीकर में अपना वीलॉग लिए डॉक्टर उमर आदिल आपकी खिदमत में हाजिर है। इससे पहले कि आज के मौजू का जिक्र आपके सामने करूं, एक दरख्वास्त करनी है। और दरख्वास्त इसलिए है कि गुजरते वक्त के साथ जहां आपकी मोहब्बतें और आपकी फ़ैन फॉलोइंग मेरे मुकद्दर में लिखी गई है, वहां पे ही एक ऐसी जमात भी है जिनकी तनकीद, जिनकी तज़हीक और जिनकी दुश्मनी और हसद मेरे मुकद्दर में लिखा गया है। बात यह है कि जब भी आप कोई काम करेंगे, सारी दुनिया तो उसे पसंद नहीं कर सकती, मगर आप हमेशा दुआ करते हैं और दुआ करवाते हैं कि हासदीन और नाकदीन और शरारती शयातीन के शर से अल्लाह ताला आपको महफूज रखे। तो आज सबसे पहले मैं आपके सामने ये दरख्वास्त करूंगा कि आप में से वो तमाम लोग जो मुझे चाहते हैं, मेरा वीलॉग देखते हैं, इनकी दुआएं मेरे साथ हैं, आज एक खुसूसी दुआ करें कि खुदा ताला मुझे हासदीन और शयातीन के शर से महफूज रखे, अपने हबीब के सदके और अपने हबीब की आल के सदके। इंशाअल्लाह ताला अगर उनका सदका मिल जाएगा तो फिर किसी किस्म का कोई वसवसा, खौफ या डर मेरे दिल में नहीं है। वैसे भी यकीन कीजिए, मेरे मामले में दो चीज़ें हैं। एक तो ये कि मुझे अल्लाह के डर के अलावा और किसी का डर नहीं है, और दूसरी बात यह है कि जहाँ तक मेरी ज़िंदगी की खुशियों और गमों का ताल्लुक है, तो मेरी ज़िंदगी में जब से गम हुसैन आया है, उसके बाद किसी और चीज़ का गम मेरी ज़िंदगी में आता ही नहीं है। और इससे बेहतर सादत क्या होगी कि गम हुसैन आपकी ज़िंदगी के साथ साथ रहे, और यही तमाम गमों का मदावा भी है। क्या उम्दा गम है कि तमाम गमों का मदावा जो है वो इमाम अली मकाम की शहादत का गम है। सिर्फ उनका गम नहीं, उनके पूरे खानवादे का गम। ख़वातीन हज़रात, अब से कुछ दिन पहले मैंने एक वीलॉग किया जिसमें मैंने जिक्र किया था कि बरे-सग़ीर की पहली फ़िल्मी हीरोइन कौन थी। मैंने आपको बताया कि वो हीरोइन नहीं थी, बल्कि एक मर्द था जिनका नाम था अन्ना हरी सलूमके। और ये फ़िल्म चूँकि बॉम्बे में बनी थी और 1913 में बनी थी, लिहाज़ा ये हमारा कॉमन हेरिटेज था। मगर लोगों ने मुझ पे बड़ा एतराज़ किया कि नहीं डॉक्टर साहब, आपको चाहिए कि अब हमें ये बताएँ कि लाहौर, और जो लाहौर की इब्तदा थी, उससे शुरू कीजिए और बताइए कि लाहौर में बनने वाली पहली फ़िल्म कौन-सी थी और उस फ़िल्म की हीरोइन कौन थी। तो ऐसी क्या बात है, मुझे लाहौर से शदीद मोहब्बत है। मैं इस शहर में पढ़ा हूँ, इस शहर में रहता हूँ, यहीं काम करता हूँ, और मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला के बहुत सारे करम जो मेरी ज़ात पे हैं, उनमें से एक ये है कि इस शहर निगारां का मुझे शहरी होने का एक मौका दिया हुआ है, और मैं इसका लुत्फ़ उठाता हूँ। मेरे बहुत सारे दोस्त आए दिन कहीं बाहर जा रहे होते हैं। एक ज़माना था मैं भी बहुत बाहर जाता था। अब जब मुझे लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब बहुत अरसे से आप कहीं बाहर नहीं गए, तो मैं कहता हूँ मैं इस जादू नगरी को छोड़ के, जिसे हम लाहौर कहते हैं, कहाँ जाऊँ? कौन-सी दुनिया में ऐसी जगह है जिसका मैं मुकाबला लाहौर से कर सकूँ? वाक़तन लाहौर का मुकाबला दुनिया के किसी शहर के साथ नहीं है, इसलिए कि मुकाबला तो अपने हमपल्ला से करते हैं। अपने से कमज़ोर के साथ मुकाबला करना ना लाहौरियों की आदत है, ना लाहौर की आदत है। ख़वातीन हज़रात, आप में से वो तमाम लोग जो अभी तक लाहौर नहीं आए, मैं कहता हूँ आज़माइश शर्त है। 15 अक्टूबर के बाद और 15 अक्टूबर से लेकर तकरीबन 15 अप्रैल तक आपके पास काफ़ी महीनों का एक गैप है। इस पर्टिकुलर गैप में आप लाहौर आइए। सर्दियों में लाहौर एक शहर नहीं रहता, एक ख्वाब बन जाता है। आप में से वो तमाम लोग जो जागती आँखों के साथ एक ख्वाब में जीना चाहते हैं, एक ख्वाब का लुत्फ़ लेना चाहते हैं, उनको मैं सर्दियों में लाहौर बुलाता हूँ। आके एक दफ़ा इस शहर की फ़िज़ा का लुत्फ़ लीजिए, इस शहर के खानों का लुत्फ़ लीजिए, और अल्लाह करे जब आप यहाँ पे आएँ, तो किसी लाहौरी से आपको मोहब्बत हो जाए। फिर आपको समझ आएगी कि मोहब्बत किस फसूँ का नाम है, ख़ास तौर पे जब वो एक फसूँ साज़ शहर में हो और उस शहर के एक फसूँकार के साथ हो। फसूँ का मतलब समझिए जादू, मगर ये बड़ा अच्छे मायने में मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। आखिरी जुमला मेरा याद रखिए, लाहौर एक शहर का नहीं, एक कैफ़ियत का नाम है, जो यहाँ पहुँचते ही आप पे तारी हो जाएगी, और तब तक नहीं निकलेगी आपकी ज़ात और तबीयत से, जब तक आपकी ज़ात से आपकी साँस और रूह नहीं निकलेगी। ऐसी उम्दा चीज़ है ये शहर। बात और लाहौर की तारीफ़ें बहुत हो गई, आगे चलते हैं कि लाहौर में सिनेमा कल्चर कब शुरू हुआ, लाहौर में पहली फ़िल्म कब बनी, कौन-सी बनी, और उसमें हमारी पहली लॉलीवुड हीरोइन कौन थी, और कहीं वो भी
बॉलीवुड की तरह कोई मर्द तो नहीं था, नहीं, मैं आपको बताता हूँ कि फ़र्क क्या था। हमारे यहाँ लॉलीवुड की पहली हीरोइन एक खातून थी, मगर उनका हदूदर्बा भी और उसकी वजूहात मैं आज आपके सामने बयान करूँगा। इस सब बयान के लिए आपको मैं तकरीबन 20वीं सदी की दूसरी दिहाई में, यानी कि 1920s में लिए जा रहा हूँ। आज से तकरीबन 104 साल पहले की बात है। आई एम टॉकिंग अबाउट 1921। 1921 में ये हुआ था कि लाहौर जो एक कल्चरल सेंटर था, जहाँ थिएटर था, जहाँ गुलकारी थी, जहाँ पे शायरी थी, जहाँ पे और बहुत सारे तमाशे थे, एक चीज़ की कमी थी और वो ये थी कि अभी तक यहाँ पे सिनेमा का इफ्तिताह नहीं हुआ था, मगर सिनेमा कल्चर आ चुका था। आप कहेंगे कैसे? मैं बताता हूँ। क्योंकि 1913 के अंदर दादा साहब फाल्के अपनी फिल्म राजा हरीशचंद्र बना चुके थे और उसके बाद क्योंकि शॉर्ट फिल्म्स और शॉर्ट फीचर फिल्म्स जो साइलेंट थी, वो बननी शुरू हो गई थी कलकत्ता में, बम्बई में और मद्रास में। और इनके अलावा फिल्में बन रही थी अमेरिका के स्टूडियोज में और इंग्लैंड के स्टूडियोज में। तो जाहिर है कि ये साइलेंट फिल्में हिंदुस्तान भी भेजी जा रही थी। 1921 में लाहौर के एक बिजनेसमैन थे जिनका नाम था जयशंकर। जयशंकर भी ने कहा जाता है इनका ताल्लुक किसी और चीज से नहीं था, ये किसी काम के गर्ज से बॉम्बे पहुंचे। जब बॉम्बे पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वहां पे बाकायदा सिनेमा हाउसेस के अंदर फिल्में दिखाई जा रही हैं। इन्होंने पता किया तो पता चला कि ये रील अमेरिका से बन के आती है, आप ये खरीद लेते हैं, उसके बाद आप इसका शो करते हैं, टिकट लगाते हैं, लोग हर रोज शाम को आके ये देखते हैं और चंद दिनों के अंदर आपने जो रकम इस पे लगाई होती है वो पूरी वापस हो जाती है और उसके बाद मुनाफा ही मुनाफा है। उन्होंने 1920s में एक हॉलीवुड की बनी हुई फिल्म जो साइलेंट थी और छोटी थी जरा, मगर थी फीचर फिल्म, वो खरीदी, लाहौर वापस आए और पानी वाला तला एक इलाका है लाहौर का। आप में से जो लाहौर से वाकिफ है वो जानते हैं सारे ही तालाब पानी वाले होते हैं, मगर यहाँ लाहौर के इस इलाके को पानी वाला तला खसूसियत से कहा जाता है और ये आज भी मौजूद है। और मैं वहाँ अक्सर जाता हूँ। वहाँ के एक ज़माने में कुल्फ़ा बहुत मशहूर था, मगर अब बेनज़ीर कुल्फ़े के नाम से वो शहर में जगह जगह मिलता है। लाहौर आइए तो बेनज़ीर कुल्फ़ा भी खाइएगा, आपको वाकई लुत्फ़ आ जाएगा। बहरतौर ख़वातीन हज़रात, इन्होंने पानी वाला तला के अंदर एक अहाता खाली किया, वहाँ पे एक प्रोजेक्टर रखा, सामने सफ़ेद लट्ठे की एक शीट लगाई और कुर्सियाँ रखने के बाद और कुछ दरियाँ रखने के बाद लोगों को बताया कि चलते फिरते लोगों की एक तस्वीर आज आपको नजर आएगी जिसमें सारे अक्स होंगे, मगर अक्स रक्स भी करेंगे, चलेंगे भी, फिरेंगे भी और बोलेंगे, मगर उनकी आवाज नहीं आएगी। हम आपको खुद बताएंगे कि वो क्या कह रहे हैं। लोग इस अजूबे को देखने के लिए जौक दर जौक आए, टिकटें ली और यूं लाहौर में पहले सो कॉल्ड ओपन एयर सिनेमा का इफ्तिताह हो गया और इसे लाहौर वालों ने अपनी जबान में कहना शुरू किया कि मंडवा लग गया है। मंडवा एक ऐसा लफ्ज था जो इब्तदाई सिनेमा के लिए लाहौर में इस्तेमाल हुआ, मगर ये कारोबार इतनी तेजी से चमका और इतना मकबूल हुआ इसलिए कि फिल्में बराबर बन के आ रही थी अमेरिका से, लंदन से एंड द अदर फिल्म सेंटर्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, जिनके अंदर बॉम्बे, कलकत्ता, मद्रास और पूना शामिल था। आप यकीन कीजिए, मैं जब लाहौर की तारीख देखता हूँ तो उसमें बताना आपको ये चाहता हूँ कि 1922 में लाहौर शहर में 8 बाकायदा सिनेमाज मौजूद थे जहां रोजाना शाम को कम अज कम 2 शोज में फिल्में दिखाई जाती थी। आप कहेंगे डॉक्टर साहब आप बेपर क्यों उड़ा रहे हैं? कहाँ 1922, 100 साल से ज्यादा पुरानी बात, और कहाँ 8 सिनेमा? आइए मैं आपको गिनवा दूं और आप में से जो मुझे चैलेंज करना चाहते हैं 100 दफा कीजिए। जहां मेरे खिलाफ इतनी शिकायत होती हैं, जहां मेरे खिलाफ एक दुनिया है, वहां मेरे नाकदीन में एक वो लोग भी शामिल हो जाएं जो मेरे बयान किए हुए हकायक पे एतराज करें और फिर मुंह की खाएं। इंशाअल्लाह ताला मेरे दुश्मन और हासिदीन हमेशा मुंह की खाएंगे। ये मेरे परवरदिगार का मुझ पर खास करम होगा और आपकी दुआओं का असर होगा। तो आइए बताऊं कि 1922 में लाहौर के 3 इलाकों में 8 सिनेमा थे। सबसे पहले आपको जिक्र करूं मैकलोड रोड। लाहौर का मैकलोड रोड आज भी मौजूद है
اور میں آپ کو ایک دن بتاؤں گا کہ کون تھے جان میکلوڈ جن کے نام پہ اس روڈ کا نام میکلوڈ روڈ رکھا گیا۔ میکلوڈ روڈ پہ اس زمانے میں 1922 میں 3 سینماز تھے۔ آئیے ان کی تفصیل آپ کو بتاؤں، تفصیل نہیں، آج صرف جلدی ذکر کروں گا تاکہ ہم اصل موضوع کی طرف آ سکیں جو ہماری پہلی لاہور کی لالی ووڈ ہیروئن ہے۔ میکلوڈ روڈ پہ جو 3 سینما تھے ان کے نام تھے ایمپائر سینما، ایکسلسیئر سینما اور لکشمی سینما۔ میکلوڈ روڈ کے علاوہ لاہور کے جس علاقہ میں 3 اور سینما تھے وہ اور کچھ نہیں، آپ کا اور میرا جانا پہچانا بھاٹی گیٹ تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ بھاٹی گیٹ کو لاہور کا چیلسی کہا جاتا ہے۔ یہ چیلسی دراصل لندن کا ایک علاقہ ہے جو وہاں رہنے والے فنکاروں، ہنرکاروں، لکھاریوں، شاعروں، اداکاروں کی وجہ سے مشہور ہے۔ بھاٹی گیٹ بھی بالکل چیلسی کی طرح کا ایک علاقہ تھا جہاں رہنے والے لوگوں نے ادب کی خدمت کی ہے، شاعری کی خدمت کی ہے، ڈرامے کی خدمت کی ہے اور اس کے علاوہ سینما کی بہت خدمت کی ہے۔ تو 3 سینما بھاٹی گیٹ میں موجود تھے جن کے نام تھے مہابیر تھیٹر، دیپک تھیٹر اور کراؤن تھیٹر۔ ان میں سے یہ سارے سینما برسوں تقسیم ہند کے بعد بھی قائم رہے، صرف ان کے نام چینج ہوتے رہے۔ اب آپ مجھے خود بتائیے، کسی سینما کا نام اگر مہابیر تھیٹر تھا اور وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں تھا تو ہمارے مسلمانوں کا جوش و جذبہ سینما دیکھنے کے لیے تو انہیں مجبور کر سکتا ہے، مگر مہابیر تھیٹر کا ٹکٹ لیتے ہوئے تھوڑا سا جذبہ ایمانی کانپ اٹھے گا، لہٰذا ان تھیٹرز کے نام بعد میں چینج کر دیے گئے۔ صرف اس میں یہ بتا دوں کہ جو کراؤن تھیٹر ہے اسے 1947 کے فسادات میں جلا دیا گیا، اس لیے اب اس کا نام و نشان نہیں ملتا۔ آئیے اب آپ کو یہ بتاؤں کہ جو آخری علاقہ تھا جہاں پہ 2 تھیٹرز تھے اور وہ کچھ خاص قسم کی فلموں کے لیے مخصوص تھے، وہ علاقہ تھا میرا اور آپ کا جانا پہچانا اندرون ٹکسالی گیٹ۔ حضور والا، ٹکسالی گیٹ کا نام ٹکسالی گیٹ تو یوں رکھا گیا تھا کہ اسی علاقے کے اندر، اس گیٹ سے اندر جا کے رائل منٹ تھی جہاں پہ انگریز کے زمانے کے اندر سکے اور نوٹ چھاپے جاتے تھے۔ تو ٹکسال کا مطلب تو آپ سمجھتے ہیں نا، جہاں پہ نوٹ چھاپے جائیں۔ آج کل تو ہر جگہ ٹکسال لگی ہوئی ہے، کوئی محکمہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں پہ ٹکسال نہ ہو، بلکہ ہر محکمے کا ہر فرد بھی اپنے طور پہ ایک انفرادی ٹکسال ہے، اور آپ کے سامنے تو باتیں آتی رہتی ہیں۔ آپ لے لیجئے ریونیو کا ایک معمولی افسر ہوتا ہے ADCR، اور پتہ چلتا ہے کہ کتنے ہی ارب کی ٹکسال لگا کے اس نے کتنے نوٹ چھاپ لیے۔ بہر طور خواتین و حضرات، بات یہ ہے کہ اس زمانے میں صرف کراؤن منٹ کے اندر چیزیں چھاپی جاتی تھیں جن کا شمار نوٹوں اور سکوں میں ہوتا تھا، مگر ٹکسالی گیٹ کے اندر ٹکسال کے علاوہ ایک اور چیز آ بسی، اور وہ تھا دا ریڈ لائٹ ڈسٹرکٹ آف لاہور۔ جی ہاں، لاہور کی ہیرا منڈی، جو ایک بہت اہم کلچرل اور سوشل علاقہ تھا لاہور کا۔ خواتین حضرات، ہر بڑے شہر کے اندر یا اس کی ایک طرف ہم ایڈلٹ انٹرٹینمنٹ کے لیے اور سیکس ورکرز کے لیے ایک علیحدہ علاقہ مختص کر دیتے ہیں۔ بر صغیر کا کوئی شہر ایسا نہیں ہے، آپ دلی کو لے لیجئے چاوڑی بازار، آپ لکھنؤ کو لے لیجئے پھول والوں کی سیر، آپ بامبے کو لے لیجئے کماٹھی پورا، آپ کسی شہر کو لے لیجئے، اس سب میں ایک مخصوص مختص علاقہ تھا ان تمام بیویوں کے لیے جنہیں آپ طوائفیں کہتے ہیں یا مالزادیاں کہتے ہیں۔ وہاں شہر کے رئیس اور شوقین لوگ جاتے تھے تاکہ گھر والیوں سے اوبنے کے بعد ان کا دل لگانے کے لیے یہ بیویاں اپنے ہنر کا، اپنے حسن کا، اپنی قابلیت کا اور اپنی صلاحیت کا استعمال کریں۔ اور یہ اچھا رہتا تھا اس لیے کہ گھر بسے رہتے تھے، پورے شہر میں امن و سکون رہتا تھا اور شریف زادیوں کی عزت اور سہاگ دونوں محفوظ رہتے تھے، اور ویسے بھی اس طبقے کے لوگوں کے لیے روزی روٹی کا انتظام ہوتا رہتا تھا۔ ایک مجرے کے ساتھ کئی قسم کے لوگوں کا تعلق ہوتا ہے۔ آپ وہاں جائیں تو بازار میں گجرے پہنانے والا آ جاتا تھا، پان کھلانے والا آ جاتا تھا، پیٹی کے اوپر ایک پیٹی ماسٹر بیٹھتا تھا، طبلے اور ڈھولک پہ ایک پرکشنسٹ بیٹھتے تھے۔ اس کے علاوہ کوٹھے کی پوری ایک مرکزی ٹیم ہوتی ہے جن کا روزگار اس ناچنے والی لڑکی پہ ہوتا ہے جو آپ کے سامنے مجرا پیش کرتی ہے۔ خواتین و حضرات، خدا تعالیٰ سب کا رازق ہے، تو اس لیے اس نے رزق کے مختلف طریقے مختلف لوگوں کے لیے پیدا کیے ہیں۔ تو بہر طور ٹکسالی گیٹ میں
1922 में 2 सिनेमा थे। इनमें से एक सिनेमा था जिसका नाम था गेयटी थिएटर, GAIETY। गेयटी का मतलब होता है खुशी। आज अगर आप गेयटी करेंगे तो उसके बहुत सारे और मतलब निकल आएंगे जो कि गे से निकलेंगे, while being happy, मगर अब कॉनोटेशंस और माने दोनों बदल चुके हैं इस लफ्ज के। बाहर तौर ख़वातीन और हज़रात, गेयटी थिएटर आज भी चौक हीरा मंडी के अंदर तरन्नुम टॉकीज के नाम से मौजूद है। कुछ दिन पहले तो था, अभी मैंने देखा नहीं, शायद अभी तक हो, मगर ये वो सिनेमा है जो 1922 से लेकर आज तक 100 साल से मौजूद है। ख़वातीन और हज़रात, दूसरे थिएटर का नाम था रॉयल टॉकीज। रॉयल टॉकीज का आगाज अजीज थिएटर के तौर पे 1917 में हुआ था। मैं 1922 की बात कर रहा हूँ। 5 साल पहले ये थिएटर एक स्टेज प्लेस के लिए बनाया गया थिएटर था। इसका नाम अजीज थिएटर था। फिल्में शुरू हो गई तो फिर इसी में स्क्रीन लगाने के साथ साथ ऐसे प्रोजेक्टर के लिए जगह रख ली गई कि यहाँ पे प्रोजेक्शन हो सके और ये एक सिनेमा की शक्ल ले गया। 1917 से ये मुस्तकिल इस्तेमाल में था, तकरीबन 100 साल तक। बाद में इसका नाम अजीज थिएटर से बदल के इसको पाकिस्तान टॉकीज कहा जाने लगा, मगर पाकिस्तान टॉकीज से पहले इसका नाम हिंदुस्तान टॉकीज भी था। ख़वातीन हज़रात, आप आज भी नीमे चेतराम रोड बाजार शेखुपुरिया पे जाइए तो आप देखेंगे कि वहाँ पे बिल्कुल दरमियान में एक कमाल की प्रॉपर्टी है और वो आपका पाकिस्तान टॉकीज है, जो आपका अजीज थिएटर है। आज ये इमारत बिल्कुल एक खंडर बन चुकी है। अरबों रुपए की मालियत की ये इमारत है। उसके अंदर अभी तक तमाम ओरिजिनल रॉट आयरन की सीटें लगी हुई थी, क्योंकि वो स्क्रूज के साथ फर्श पे फिक्स्ड हैं। इसकी तमाम बिल्डिंग का रंग रोगन भी वही है जो 100 साल से ज्यादा पहले किया गया था। इसके स्टेजेस भी मौजूद हैं, सामने स्क्रीन भी मौजूद है, इसके अंदर वो पिट भी मौजूद है, यानी कि वो गड़ा भी मौजूद है जहां मौसीकार बैठ के बैकग्राउंड म्यूजिक दिया करते थे आपकी साइलेंट मूवीज का। और जहां तक पाकिस्तान टॉकीज का ताल्लुक है, मेरे लिए इसकी खास अहमियत है। ये वो थिएटर है जिसमें साइलेंट फिल्मों के इंटरवल के दौरान एक छोटी सी बच्ची आकर जिंदा नातें और गीत पेश करती थी। और ये बात मैं जब कर रहा हूं आपके सामने, तो ये बात भी मैं आपको 1930s के अवाइल की कर रहा हूँ। ख़वातीन हज़रात, ये छोटी सी बच्ची कोट मुराद खां से आती थी और ये एकदम से इंटरवल में आके स्टेज के दरमियान में गिर जाती थी और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपना सर उठा के सामने बैठे हुए तमाम लोगों को देखती थी और अपने होठों से एक सरकार की नात पढ़ती थी, हंसते हैं सितारे या शाह मदीना और करते हैं मेरी किस्मत पे इशारे या शाह मदीना। उस बच्ची की किस्मत पे वाकई खुशबख्ती के सितारे इशारे करते थे कि हम इसके मुकद्दर के धमकते सितारे हैं। आप समझ गए होंगे कि जिस मोहब्बत से और जिस अकीदत से मैं जिस खातून का जिक्र कर रहा हूँ, वो बेबी नूर जहां थी, जिन्होंने पाकिस्तान टॉकीज के थिएटर पे अपने करियर का आगाज किया था। और उसके बाद आप जानते हैं कि वो लाहौर से कलकत्ता, कलकत्ता से फिर लाहौर और लाहौर से बॉम्बे और फिर तमाम उम्दा मौसीकी को जांचने, सुनने और समझने वालों के दिलों में घर कर गई और आज तक उन्होंने घर किया हुआ है। ख़वातीन हज़रात, पाकिस्तान टॉकीज के बारे में मैं पूरा एक वीलॉग करूंगा और दरख्वास्त करूंगा, ये जो वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी आपने बनाई हुई है, कि एक नज़र करम इन पे भी, मगर कमीशन लिए बगैर प्लीज़ इस थिएटर को कंजर्व कर लीजिए। ये लाहौर की कल्चरल हिस्ट्री का एक बहुत अहम एडिफिस है और अगर इसे महफूज कर लेंगे इसके तमाम साजो सामान के साथ, तो यकीन कीजिए अंदरून टेक्साली गेट के अंदर एक कमाल टूरिस्ट अट्रैक्शन का इजाफा होगा, जहां पे आप बहुत सारे सकाफती प्रोग्राम पेश कर सकेंगे। दिस कैन बिकम अ ह्यूज कॉन्सर्ट हॉल फॉर द लाहौरीज एंड फॉर द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। अल्लाह करे कि ऐसा हो। मुझे उम्मीद तो बहुत कम है, मगर अगर कहीं बाहर से किसी मुल्क से बहुत बड़ी डॉलर्स की ग्रांट आ गई तो फिर देखिए यूं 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 ये ठीक होना शुरू हो जाएगा। हमामों को ठीक कर लिया, मगर वहाँ नहाने वाला कोई नहीं। मगर अगर आप एक प्ले हाउस को ठीक कर लेंगे तो वहाँ तमाशबीन भी होंगे और तमाशों की पाकिस्तान में क्या कमी है। ख़वातीन हज़रात, आगे बढ़ते हैं। 8 सिनेमा मैंने आपको गिनवा दिए। ख़वातीन हज़रात, इन सिनेमाज में जो फिल्में लगती थी वो अक्सर हॉलीवुड की होती थी और जो फिल्में इनिशियली वहाँ पे लगी हैं
ان میں سے 2-3 کا نام مجھے اچھی طرح یاد ہے، اس لیے کہ ان کے پیمفلٹس میرے پاس موجود ہیں۔ ان میں سے ایک فلم تھی طوفان نو، نوآز آرک اس کا نام تھا، ایک بین ہر تھی۔ یہ وہ پرانی والی بین ہر ہے جو 1920 میں بنی تھی اور سائلنٹ تھی، اس کے بعد بین ہر 3 دفعہ اور بنی ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور فلم تھی، اس کا نام تھا دا 10 کمانڈمنٹس۔ ایک اور فلم جو اس زمانے میں لگی اور بڑی کامیاب ہوئی، اس کا نام تھا لائٹ آف دا یونیورس۔ یہ حضرت عیسیٰ کی زندگی پہ بنی ہوئی ایک فلم تھی، اور اس فلم نے بھی متاثر کیا یہاں کے فلم سازوں کو، اور پھر یہاں پہ بھی لائٹ آف ایشیا کے نام سے ایک فلم بنی، مگر اس کا تذکرہ پھر کسی اور دن۔ خواتین حضرات، بھاٹی گیٹ میں لگے سینما میں ایک دن 1924 میں ایک فلم لگی، یہ تقریباً اپریل 1924 کا ذکر ہے، جس کا نام تھا ڈاٹرز آف ٹوڈے۔ ایک صاحب وہاں بیٹھے ہوئے تھے جو اس فلم کو دیکھ رہے تھے، ان کے دل میں فلم دیکھتے دیکھتے یہ خیال آیا کہ جو ڈاٹرز آف ٹوڈے ہے، اس کا پلاٹ، اس کی پوری کہانی تو بر صغیر کے اندر بھی اڈیپٹ کی جا سکتی ہے۔ جو ہی یہ خیال آیا، انہوں نے سوچا کہ میں اسی فلم کے مطابق لاہور میں پہلی فیچر فلم بناؤں گا، اور اس فلم کا نام بھی میں رکھوں گا آج کی بیٹیاں۔ آج کی بیٹیاں کو اگر آپ انگریزی میں ٹرانسلیٹ کریں تو ڈاٹرز آف ٹوڈے ہی بنتا ہے۔ خواتین حضرات، یہ صاحب سینما میں بیٹھ کر بھاٹی گیٹ میں یہ فلم دیکھ رہے تھے، ان کا نام تھا جناب جی کے مہتا، گوپی کرشن مہتا۔ گوپی کرشن مہتا صاحب ویسے تو نارتھ ویسٹرن ریلویز کے اندر ملازم تھے، اور اس محکمے کے اندر بھی وہ کوشش کرتے تھے کہ ڈاکومنٹریز بنا کر MGM جو کہ ایک امریکن ادارہ تھا اس کو بھیجیں، میٹرو گولڈون میئر کو بھیجتے تھے نارتھ ویسٹرن ریلویز کی ڈاکومنٹریز بنا کے۔ انہوں نے باقاعدہ سینیمیٹوگرافی کی تعلیم حاصل کی تھی جرمنی برلن میں جا کے، اس وقت کے مشہور ترین فلم ساز ادارے اور اسٹوڈیو سسٹم اوفا سے یا یوفا سے، UFA، یونیورسل فلم ایسوسی ایشن، بڑا مشہور ادارہ ہے، اور اس کا لاہور سے گہرا تعلق ہے۔ اس تعلق کی کہانی بھی پھر کسی دن۔ آپ دیکھیں میں کتنی کہانیاں جانتا ہوں، ظاہر ہے ایک ہی دن میں الف لیلہ تو نہیں سنائی جا سکتی، کم از کم 1000 راتوں کا قصہ ہے۔ میرے ساتھ لگے رہیے، خدا ہمت اور زندگی اور طاقت دے تو سب کچھ ہوتا رہے گا۔ خواتین حضرات، گوپی کرشن مہتا نے لاہور کی پہلی فلم ڈاکٹرز آف ٹوڈے کے نام سے 1924 کے اکتوبر میں شروع کی، اور اس سلسلے میں سر پھروں کا ایک پورا گروہ اپنے ساتھ شامل کیا جن کو فلم بنانے کا یا فلم میں کام کرنے کا شوق تھا۔ سب سے پہلے میں آپ کے سامنے کاسٹ کا ذکر کرتا ہوں۔ خواتین حضرات، کاسٹ میں ہی ہماری آج کی ویلاگ کی مرکزی کردار کا تذکرہ ہے۔ اس فلم کے ہیرو کے لیے لیا گیا ماسٹر غلام قادر کو۔ یاد رکھیے، یہ لاہور کے پہلے سائلنٹ ہیرو تھے، اور چونکہ پہلی فلم سائلنٹ تھی اس لیے ہی از دا فرسٹ ہیرو آف لالی ووڈ۔ ماسٹر غلام قادر کے مقابل جس خاتون کو لیا جانا تھا، اس کے لیے ڈھونڈیا ایسی پڑی کہ یا اللہ، کس لڑکی کو کنونس کیا جائے کہ تم سینما کے سامنے کھڑی ہو کے ہیرو کا ہاتھ پکڑ کے محبت کی اداکاری کرو گی، یوں کرو گی، یہاں اٹھو گی، یہاں جاؤ گی، یوں لہراؤ گی۔ کوئی لڑکی یہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، مگر بھاٹی گیٹ والوں کا ایک ہمسائے کا تعلق ہے ٹکسالی گیٹ والوں سے۔ بھئی ظاہر ہے یہ ایک ہی شہر کے 13 دروازے ہیں، اور ایک دروازے سے لے کر دوسرے دروازے تک کا فاصلہ بہت زیادہ نہیں ہے۔ ان کو یہ سمجھایا گیا، جی کے مہتا صاحب کو، جی کے مہتا صاحب، فلم میں کام کرنے کے لیے ایسی لڑکی چاہیے جو محبت کا کھیل کھیلنا جانتی ہو، جو محبت کی اداکاری روزانہ کرتی ہو، جس کو مردوں کا ہاتھ پکڑنے میں آر نہ ہو، جو مردوں کے سامنے اظہار محبت کرنے پہ ایک ملکہ رکھتی ہو، جو مردوں کو لبھانے کا گر جانتی ہو، اور تماش بینوں کو ایسا لبھاتی ہو کہ وہ اپنی جیبیں اس کے سامنے جھاڑ کے چلے جائیں، تبھی تو آپ کی فلم کامیاب ہوگی۔ جی کے مہتا صاحب نے پوچھا کہ یہ لڑکیاں بتا رہے ہیں مجھے، یہ پریاں جو لوگوں کے کلیجے چھین لیتی ہیں، دل نکال لیتی ہیں، بٹوے باہر نکال لیتی ہیں، یہ کہاں ملتی ہیں؟ انہوں نے کہا، اور کہاں حضور والا، یہ بازار حسن میں ملتی ہیں۔ وہاں کی تو ایک ایک لڑکی اس فن میں طاق ہے۔ لہٰذا یہ ساری ٹیم وہاں پہنچی تو پتا چلا کہ لاہور کی اس زمانے کی طوائفیں بھی خوف کے مارے ڈر جاتی تھیں کہ اپنے بالا خانے کے تحفظ میں بیٹھ کے ایک نامی گرامی رئیس کے سامنے ادائیں دکھانا اور اس کے دل پہ ہاتھ ڈالنا
ایک اور کام ہے، پیچھے خانم صاحب بیٹھی ہوتی ہیں، ادھر ادھر سازندے بیٹھے ہوتے ہیں، باہر بند دروازے کے سامنے دربان ہوتا ہے، اور پھر ہم سائے میں ہماری جیسی ہی اور ہوتی ہیں، ہمیں یہاں کوئی خوف نہیں، مگر آپ تو یہ چاہتے ہیں کہ ہم کھلے عام یہ سب کچھ کریں۔ پھر ان کو یہ سمجھایا جاتا تھا، بی بی تمہارا عکس ہی ہوگا، تم خود تھوڑی ہوگی۔ تو کہنے لگے، ارے ہم سے پوچھئے کہ جب ہم خود بنفس نفیس ہوتی ہیں تو کس مشکل کے ساتھ یہ کام انجام پاتا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ ہمارا عکس وہ کام کرے گا، کہنے لگے کہ ہم پہ چھوڑ دیجئے، ہم یہ کام اچھی طرح جانتے ہیں۔ بڑی تگ و دو کے بعد لاہور کی ہیرا منڈی کی ایک طوائف تھیں جن کا نام تھا ولایت بیگم۔ ولایت بیگم نے یہ حامی بھری کہ میں آپ کی فلم ڈاٹرز آف ٹوڈے کے اندر مرکزی کردار ادا کروں گی۔ ولایت بیگم کو جی کے مہتا صاحب اصلی ہالی ووڈ کی بنی ہوئی ڈاٹرز آف ٹوڈے دکھانے لے گئے اور بتانے لگے کہ یہ دیکھو، ہم یہ فلم خاموش فلم ہے لیکن اپنے پس منظر میں، اپنے کلچر میں بنا رہے ہیں، اور یہ دیکھو یہ جو حسینہ ہے، یہ گوری میم جس کا نام ہے پیٹسی ملر، یہ جو کردار یہ ادا کر رہی ہے، تم نے آج کی بیٹیوں میں یہ کردار ادا کرنا ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ڈاٹرز آف ٹوڈے جو 1924 میں ہالی ووڈ میں بنائی گئی تھی، اس کے ڈائریکٹر ایک بہت مشہور آدمی تھے جن کا نام تھا رولن سٹرجن، اور اس کی ہیروئن جو مرکزی کردار ادا کر رہی تھیں ان کا نام تھا پیٹسی روتھ ملر۔ پیٹسی روتھ ملر کا اصل نام تو پیٹریشا ملر تھا، مگر یہ ایک حسین، انتہائی عمدہ سائلنٹ اداکارہ تھیں، اور اس فلم میں جب ولایت بیگم نے ان کو دیکھا اور پھر ایک دفعہ ہدایت کار صاحب کو دیکھا اور یہ پوچھا کہ کیا میں بھی ایسی لگوں گی، تو انہوں نے کہا اس سے بھی بہتر۔ اور پیٹسی واقعتاً حسین عورت تھی، اس لیے کہ ڈاٹرز آف ٹوڈے سے پہلے وہ ایک اور فلم کے اندر ایسمریلڈا کا کردار ادا کر چکی ہیں۔ آپ میں سے کچھ لوگ جانتے ہوں گے کہ ایسمریلڈا کا مرکزی کردار ہنچ بیک آف نوٹر ڈیم کے اندر آتا ہے، جو وہ ہنچ بیک کے ساتھ محبت کر بیٹھی ہے کتالہ عالم، اور بعد میں آپ جانتے ہیں کہ یہ کردار ہالی ووڈ کے اندر جینا لولو بریجیڈا نے اینتھنی کوئن کے مقابلے میں ادا کیا تھا۔ اور میں دور کیوں جاؤں، اپنی سہیلی کا بھی ذکر کروں گا۔ ایک فلم لاہور میں بنی تھی کبڑا عاشق، اس میں ہنچ بیک آف نوٹر ڈیم رنگیلا صاحب بنے تھے، اور ان کے مقابلے میں ایسمریلڈا بنی تھی ہماری اور آپ کی بے انتہا پسندیدہ اداکارہ اور دوست نشو بیگم۔ نشو بیگم دیکھ لیجئے، میں نے آپ کے کریئر کے بارے میں ایک ایسی چیز نکالی ہے جس نے سیدھا لے جا کر آپ کو جینا لولو بریجیڈا، اس کے علاوہ پیٹسی روتھ ملر، ولایت بیگم اور ایسمریلڈا کے ساتھ جا کھڑا کیا ہے۔ خواتین حضرات، 1924 میں شروع ہونے والی ڈاٹرز آف ٹوڈے تقریباً 3.5 سال میں مکمل ہوئی کیونکہ پیسے کی کمی تھی، مگر جب 1928 میں یہ فلم ریلیز ہوئی ہے تو بہت ساری فرسٹس کا صحرا اس کے ہاتھ آیا۔ یہ لالی ووڈ کی پہلی فل لینتھ فیچر فلم تھی جس کا باقاعدہ ایک پلاٹ تھا، جس میں باقاعدہ تمام کردار موجود تھے، اور اس میں لاہور کی پہلی ہیروئن شامل تھیں جن کا نام ولایت بیگم تھا۔ اپنی فلم کی ریلیز کے بعد انہوں نے اپنے خاندان کے ساتھ جا کے یہ فلم دیکھی اور دیکھا کہ لوگ کتنا پسند کر رہے ہیں۔ ان کی والدہ نے ان کی بازو پکڑی اور زور سے مروڑی اور کہنے لگی، ہونے سی زندگی پر کھاواں گے کی، جدوں لوکی 20 پیسے دا ٹکٹ لے کے چوانی تو بھی کٹ، تیرا سب کچھ جا کے سکرین تے ویکھ لین گے، کوٹھے تے کون آئے گا۔